औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 2 रोज़ पहले मियां नवाज शरीफ साहब ने लंदन से बड़ी धुएंधार तकरीर की। तकरीर में उन्होंने कहा कि साबिक जनरल फैज़, जनरल बाजवा, इनके खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई होनी चाहिए। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार, आसिफ सईद खोसा और एक हाज़िर सर्विस जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जिन्होंने मुस्तकबिल में सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस बनना है, उनके खिलाफ भी कानूनी चाराजोई होनी चाहिए। अब लोगों का ये ख्याल है और पार्टी का ये ख्याल है कि नवाज शरीफ ने मुल्क में वापस आने से पहले ही एस्टेब्लिशमेंट और अदलिया से लड़ाई शुरू कर दी है, इसलिए बहुत मुश्किल हो जाएगा इलेक्शन में आना और इलेक्शन के बाद हुकूमत बनाना। तो नाज़रीन, मैं आज आपको अपने व्लॉग में ये बताने जा रहा हूं कि नवाज शरीफ ने ये ट्रांस क्यों लिया है, नवाज शरीफ ने ये जर्नल्स के हवाले से जो बात की है वो क्यों की है, और माजी का जो तजर्बा नवाज शरीफ ने जनरल मुशर्रफ के हवाले से किया था उस पे आर्टिकल 6 लगा के जिसकी वजह से इनको अपनी हुकूमत से हाथ धोना पड़ा था, तो उससे क्या उन्होंने कुछ सीखा या नहीं सीखा, या अब ये वो सब प्रोपेगेंडा या अपना मौकफ या बयानिया जिसे आप कहते हैं वो क्यों तैयार कर रहे हैं, ये पूरी डिटेल आपको मैं बताऊंगा, और वो क्या समझते हैं और पार्टी क्या समझती है। नाज़रीन, मेरा चैनल सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन के बटन को दबा लें, मैं आपका बड़ा मशकूर रहूंगा। तो नवाज शरीफ साहब ने 2 रोज पहले लंदन से प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि जनरल कमर बाजवा, जनरल फैज़ हमीद और साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार, जस्टिस सईद आसिफ सईद खोसा और जस्टिस एजाजुल हसन, जो मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के बाद चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के उहदे पर फाइज होने वाले हैं, इनके हवाले से उन्होंने कहा कि इनके हवाले से मुल्क जो है वो बहुत पीछे चला गया है, इनके हवाले से मुल्क में नारकी आई और इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। तो कार्रवाई अगर होती है तो फिर तो आर्टिकल 6 के तहत ही होनी है। अच्छा, अगर आर्टिकल 6 के तहत होनी है तो अब पार्टी पूरी मुस्लिम लीग नून, कुछ एस्टेब्लिशमेंट और कुछ दूसरी पार्टियां ये सोच रही हैं कि नवाज शरीफ ने जहां से बात खत्म की थी माजी में, यानी कि मुशर्रफ के हवाले से आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई करने का इरादा करके या करने की कोशिश करके, तो वहां जब इसकी हुकूमत गई थी तो इन्होंने वहां से ही दोबारा ये ट्रांस शुरू कर दिया, अभी वतन वापस नहीं आए और इन्होंने एस्टेब्लिशमेंट और अदलिया से पंगा ले लिया। अब मैं आपको बताऊंगा कि नवाज शरीफ क्या समझ रहे हैं और होने क्या वाला है। नवाज शरीफ पर ये कहा यह जाता है कि नवाज शरीफ की हुकूमत ख़त्म होने की बुनियादी वजह ये थी कि उन्होंने परवेज़ मुशर्रफ के हवाले से उनके खिलाफ आर्टिकल 6 की कार्रवाई का इरादा करके उसी दिन उनकी हुकूमत के खिलाफ कार्रवाइयाँ और आप समझें कि इंतकामी कार्रवाइयाँ शुरू हो गई थी, और वो फिर आखिर उनको हुकूमत से हाथ धोना पड़ा और उनको जेल की सोबतें भी बर्दाश्त करनी पड़ी। अब दोबारा नवाज शरीफ को इस बात से सबक सीखना चाहिए था। अब नवाज शरीफ ने दोबारा ये काम शुरू कर दिया, अभी वतन वापस नहीं आए और अदलिया और उनसे पंगा ले लिया एस्टेब्लिशमेंट से, जर्नल्स के खिलाफ गुफ्तगू करके। अब जो नवाज शरीफ गुफ्तगू कर रहे हैं जर्नल्स के हवाले से, आसिफ बाजवा और जनरल फैज़ के हवाले, कमर बाजवा और जनरल फैज़ के हवाले से, वो बिल्कुल ठीक ट्रांस ले रहे हैं, वो बिल्कुल ठीक मौकफ है और ठीक बयानी है। उसकी वजह यह है कि जो हालात 2013 के दौर में थे, 2018 से पहले, अब वो नहीं है। अब ये जो जर्नल्स हैं और ये जो साबिक चीफ जस्टिस हैं, इनके हवाले से एस्टेब्लिशमेंट के आला हल्के जो हैं वो बिल्कुल भी सॉफ्ट कार्नर नहीं रखते, और वो ये समझते हैं कि नवाज शरीफ के मौकफ में कुछ जान है। इन्हीं की वजह से मुल्क में अनारकी फैली है। अब क्योंकि उनके पास सबूत भी आ चुके हैं, चीजें भी आ चुकी हैं, तो इसलिए पहली दफा ये अपर लेवल पे ये डिसीजन किया गया है जिसका नवाज शरीफ साहब को पता है, बाकी पार्टी को नहीं पता। ये किया गया है कि आने वाले वक्त में जो मुल्की तरक्की के हवाले से रुकावट हायल करने की कोशिश करे, जो रुकावट बने और जो मुल्की मफादात के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो, उसको ज़रूर
انات کا شکار ہونا چاہیے اور اس کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے، جس کی وجہ سے نواز شریف صاحب یہ آج سے ہی یہ بیانیہ لیے لندن میں بیٹھے ہیں۔ وہ پاکستان آ کے بھی اس بیانیے کو مزید توقیت دیں گے۔ پارٹی کے لوگ سمجھ رہے ہیں کہ یہ نواز شریف کو پتہ نہیں، پتہ انہوں کیوں نہیں، 3 دفعہ وہ نواز شریف پرائم منسٹر رہ گیا اور آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ انہوں پتہ نہیں، انہیں سے پتہ ہے، وہ ٹھیک ٹرانس لے رہا ہے۔ اچھا، اب دوسری بات کہ وہ رحیل شریف والے دور میں کیا ہوا تھا۔ رحیل شریف والے دور میں یہ ہوا تھا کہ رحیل شریف کو جب بدقسمتی ہماری سمجھ لیں کہ رحیل شریف صاحب کو جب آرمی چیف کے لیے منتخب کیا گیا تھا تو ان کا کرائیٹیریا یہ دیکھا گیا تھا کہ جنرل کیانی سے اس وقت خائف تھے نواز شریف صاحب، تو ان کا کرائیٹیریا یہ دیکھا گیا تھا رحیل شریف صاحب کا کہ یہ ان کو جنرل کیانی نے ٹینیور پوسٹنگ بھی پوری نہیں ہونے دی، سال سے پہلے ان کو پرائز پوسٹنگ سے اتار دیا۔ پھر یہ دیکھا گیا کہ ان کو کوئی پرائز پوسٹنگ نہیں دی گئی، یعنی کہ مشرف سے لے کے جنرل کیانی سے لے کے اور پچھلے دور تک۔ پھر یہ دیکھا گیا کہ جنرل رحیل شریف جو ہے ان کو جنرل کیانی پسند نہیں کرتے تھے۔ اب یہ ساری باتیں جو ہیں بالکل فلفل کرتی تھیں میرٹ کہ جنرل کیانی کی اس کی انڈرسٹینڈنگ ٹھیک نہیں ہے تو اسی چیف بنا دیتے ہیں۔ ایک گل بھول گئے سن، وہ ہے کہ جنرل رحیل شریف دا جڑا بھرا سی جنرل شبیر شریف، میجر شبیر شریف شہید، وہ جو شہید ہو گئے تھے، وہ اور مشرف جو ہیں وہ بیجمنٹ تھے، وہ دونوں ایک دوسرے کے 2 تن اور 1 روح تھے۔ اس وجہ سے جنرل رحیل شریف مشرف کو اپنا گاڈ فادر سمجھتے تھے، ٹھیک ہے جی۔ اب جنرل مشرف جب شبیر شریف شہید ہوئے تھے تو جو تابوت لے کے ان کے گھر میں پہنچے تھے وہ جنرل مشرف تھے، ان کی تابوت کے ساتھ ایمبولینس کے ساتھ آئے تھے۔ اب رحیل شریف کا یہ فیکٹر دیکھنا جو ہے وہ بھول گئے پوری حکومت اور پوری کایا لوگوں کی ٹیم اور ساری جو آئی بی شائبی، آئی ایس اے کی بات نہیں کر رہا، آئی بی کی بات کر رہا ہوں، آئی ایس اے سے تو پوچھتے ہی نہیں ہیں، تو ایسے کاموں کے لیے کہ ہم نے اپنی مرضی کرنی ہے تو کون ہوگا تو کون نہیں، کیونکہ یہ تو کوشش کرتے ہیں وہ چیف آف آرمی اسٹاف ہو جو ہمارے ساتھ وفادار ہو۔ تو یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے دشمن کے ساتھ کس کی دشمنی ہے یا ہمارے اگینسٹ گروپ کے ساتھ کس کی لگتی ہے، تو انہوں آرمی چیف بنا دیا، انہوں نے جنرل رحیل شریف کو آرمی چیف بنا دیا۔ وہ جو ایک فیکٹر اگنور ہوا وہی سب سے اسٹرانگ فیکٹر تھا، انہوں نے جنرل مشرف پارٹی 6 لگانے کی، آرٹیکل 6 لگانے کی کوشش کی اور اپنی حکومت سے ہاتھ دھو بیٹھے، جیلوں میں جا پہنچے۔ یہ صورتحال تھی۔ اس مرتبہ اس طرح نہیں ہے اور نواز شریف صاحب ٹھیک بیانیہ لے کر پاکستان آ رہے ہیں۔ ابھی سوشل میڈیا پہ سارے لوگ شور میں چاہ رہے ہیں کہ نواز شریف کی آنے سے پہلے اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی ہوگی، کوئی لڑائی نہیں، صلح۔ تو اب یہ دیکھیں کہ نواز شریف جب یہ بیانیہ لے کے پاکستان میں آتے ہیں تو آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے، ان لوگوں کے خلاف کیا کوئی تادیبی کارروائی ہوتی ہے یا صرف باتوں کی گولہ باری ہوگی۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے ہوسٹ فیصل ادریس بٹ کو اجازت دیجیے، میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔